अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। हज़रात इकराम, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 18वें रोज़े में पहुँच चुके हैं। माह रमज़ान जो महीना है ये बरकतों वाला महीना है, ये रहमतों वाला महीना है, ये मग़फ़िरत वाला महीना है। अल्लाह ताला बंदों को पुकार पुकार कर फरमा रहा है कि है कोई मुझसे तौबा तलब करने वाला, है कोई मुझसे मग़फ़िरत तलब करने वाला, है कोई मुझसे माफ़ी तलब करने वाला। अब ये बात और है कि अल्लाह ने जिसे तौफ़ीक़ अता फ़रमाई वो बंदा जो है तौबा भी करेगा, इस्तग़फ़ार भी करेगा, परवरदिगार आलम की बारगाह में अपने आप को रुजू करते हुए अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करेगा, तौबा इस्तग़फ़ार करेगा। ये जो हमको रहमतों का महीना अता हुआ, ये सब रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत के सदक़े तुफ़ैल अता हुआ। माह रमज़ान जो महीना है इसके मुताल्लिक़ हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर मेरी उम्मत को इसके हक़ाइक़ मालूम हो जाएंगे तो फिर मेरी उम्मत चाहेगी कि एक महीना नहीं बल्कि साल के 12 महीने रमज़ान शरीफ चलता रहे। इसकी ये बरकतें हैं, इसकी ये फजीलतें हैं। लेकिन अफसोस की बात यह है कि बहुत सारे लोग ये माह मुबारक का भी एहतमाम नहीं करते। अपनी दुनिया की रंगोबू में हम खोए रहते हैं। इस बरकत वाला महीना भी ऐसे ही गुजर जाता है। अल्लाह ताला हमको उन वैसे लोगों से महफूज रखे, क्योंकि ये जो महीना है इसके अंदर अल्लाह ताला हर नेक अमल के एक अमल जब आप करते हैं तो आपको उसका 70 गुना ज़्यादा जो है सवाब अता फरमाता है। और इब्लीस शैतान इस महीने में क़ैद रहता है, मुक़य्यद रहता है, बंद हो जाता है। और फिर जो कोई भी आप नेक अमल करते हैं अल्लाह ताला की बारगाह में वो कबूल व मंजूर होता है और आपको 70 गुना ज़्यादा उसका अजर व सवाब अता किया जाता है। और एक बात आपको अर्ज़ करूं कि रमज़ान शरीफ में जब हम रोज़ा रखते हैं तो बहुत सारे लोगों को ऐसा देखा जाता है कि आप जब रोज़ा रहते हैं तो आप अपने बीवी पे, अपने बच्चों पर, महल्ले वालों पर, पड़ोसियों पर बड़े ही गुस्से के अंदाज में जो है आप पेश आते हैं, जो ख़तई गलत है। रोज़ा इसका नाम नहीं है कि आप अपने मुंह को बंद रखें। रोज़ा इसका नाम नहीं है कि आप खाली खाना नहीं खा रहे हैं, प्यासे हैं। अगर आप किसी चीज़ का शौक़ रखते हैं तो शौक़ नहीं कर रहे हैं, इसका नाम रोज़ा नहीं है। वैसे अगर आप देखेंगे तो जो जानवर का भी अगर मुंह बांध दिया जाता है तो जो है वो खामोश हो जाता है, छिड़छिड़ा ज़रूर होता है लेकिन कुछ बोल नहीं सकता। तो हम अशरफुल मखलूक़ात है और रोज़ा जो हम रखते हैं तो फिर हमको ग़िज़ा को रोकने के साथ साथ हमको अपने आँख को भी रोकना है। यानी आँख से हम ऐसी कोई बुरी चीज़ ना देखें जिससे कि शरीयत मना करती हो। हाथ से हम कोई ऐसा काम ना करें जिसको अल्लाह ने मना किया हो। हमारे क़दम उधर ना बढ़े जिसको अल्लाह उसके रसूल ने मना किया हो। हमारी ज़बान ऐसी ना चले जिससे किसी को तकलीफ़ हो और जिसको अल्लाह उसके रसूल ने मना किया हो। तो रोज़ा हर चीज़ का रोज़ा होना चाहिए, खाली ग़िज़ा का नहीं लेना, पानी नहीं पीना, ये रोज़ा नहीं है। रोज़े के माने जिस्म के हर अज़ू को रोकना, हर अज़ू को एहतियात में रखने का नाम रोज़ा है। और फिर आप जब रोज़ा रहते हैं तो आपके हुस्न अखलाक और अच्छे हो जाना चाहिए। क्यों? क्योंकि आप अल्लाह के हुक्म की पाबजाई कर रहे हैं। रोज़ा रख कर के आपको गुस्सा बताने की, चिड़चिड़े होने की, घर वालों पर जो है गुस्सा होने की, बीवी बच्चों पर गुस्सा होने की, महल्ले वालों पर गुस्सा होने की ज़रूरत नहीं है। आप जब रोज़ा रहेंगे तो आपके गुस्से को आपको मार देना है। रोज़ा है क्या? ये एक भट्टी है। जिस तरीके से आग में लोहे को डाल दिया जाता है तो आप देखते हैं कि लोहा जिधर चाहे उधर मुड़ जाता है। वैसे ही
روزہ جو ہے انسان کو جو ہے آگ کی بٹی میں ڈالا جا رہا ہے، اس کو مولڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اللہ رب العزت کی جانب سے اس کو مولڈ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو جو روزہ ہے، جو رمضان ہے، اس میں آپ کو اپنی زندگی میں تبدیلیاں لانا ہے۔ اگر آپ میں غصہ ہے تو آپ کو اس روزے کے ذریعے اپنے غصے کو ختم کرنا ہے۔ اگر آپ میں کوئی بری چیز کا شوق ہے تو اس روزے کے ذریعے آپ کو بری چیز کا شوق ختم کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر آپ بیجا اپنا زبان چلاتے ہیں تو اس روزے کے ذریعے آپ کو اپنی زبان کو روکنا ہے۔ تو روزہ اس کا نام ہے۔ اور پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جب روزدار کی جو منہ کی جو بو ہوتی ہے، جیسے کہ ایک نیچرل ہے، ایک قدرتی نظام ہے کہ جب انسان کا معدہ خالی ہوتا ہے اور پھر اندر جب گیس فارم ہوتی ہے تو اس میں سے کچھ ہر انسان کے جو ہے منہ سے کچھ بدبو آتی ہے، یعنی بو جو ہے ذرا خراب ہونا شروع ہوتی ہے کیونکہ خلو معدہ ہو جاتا ہے۔ لیکن وہ بو کو بھی اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ روزدار کے منہ کی جو بو ہوتی ہے وہ مجھ سے زیادہ جو ہے پسند ہے۔ مشک جو ہوتا ہے وہ عرب کے سب سے مہنگی خوشبو ہوتی ہے۔ مقام عرب کی سب سے مہنگی خوشبو کا نام مشک ہے۔ تو حضور فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو روزدار کے منہ کی بو مشک سے زیادہ بھی پسند ہے۔ تو اس سے اندازہ کیجئے کہ روزدار کا مقام و مرتبہ کیا ہے، روزدار کس کو کہتے ہیں، روزہ کس طریقے سے رہنا چاہیے، یہ ہم کو غور و خوض کرنے کی ضرورت ہے۔ اور پھر ہم جب روزہ رکھتے ہیں تو پھر ہم کو چاہیے کہ ہمارے اپنے محلے والوں کا بھی ہم خیال کریں، ہم کو چاہیے کہ ہم اپنے پڑوس کا بھی خیال کریں۔ آپ کے دسترخوان پہ تو لوازمات رکھے رہیں گے، آپ کے دسترخوان پہ فلاں دکان کی حلیم، فلاں دکان کی حلیم رہے گی، اور جو ہے میووں سے جو ہے آپ کا افطار کا دسترخوان بھرا پڑا رہے گا۔ اور اگر آپ کے پڑوس کا دسترخوان خالی رہے گا تو یاد رکھیں کل کے دن آپ کو پروردگار عالم کی بارگاہ میں اس کا بھی جواب دینا ہے، کیونکہ حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام کا عمل تھا کہ جب کبھی کھانے کا وقت ہوتا آپ اپنے گھر کے دروازے کے باہر نکل کر کھڑے ہو جاتے اور دیکھتے کہ کوئی بھی مخلوق خدا میں کوئی بھی بندہ اگر گزر جائے تو اس کو لے کر کے ساتھ بیٹھوں۔ آپ کا یہی عمل بہت سارے زمانے تک یہ دیکھا گیا، بہت سارے لوگوں نے دیکھا۔ دیکھنے کے بعد پوچھا کہ اللہ کے نبی کیا عمل ہے، کیا بات ہے کہ جب دسترخوان کھانے کا جب وقت ہوتا ہے، جب آپ کے گھر میں دسترخوان بچھتا ہے تو آپ دروازے میں آ کر کھڑے رہ جاتے ہیں اور پھر کسی بندے کو لے کر کے آپ ساتھ میں کھاتے ہیں؟ تو حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا کہ کل کے دن جب روز محشر اللہ مجھ سے سوال کرے گا کہ اے اللہ کے بندے، اے ابراہیم، تو نے کھانا کھاتے وقت جو میں نے تجھے عطا کیا تھا تو نے میری مخلوق کا خیال نہیں رکھا، تو نے میری مخلوق کو نہیں پوچھا۔ اس ڈر کے ساتھ میں دروازے میں کھڑا رہتا ہوں اور جب کبھی بھی کھانے کا وقت ہوتا ہے کسی نہ کسی اللہ کے بندے کو ساتھ لے کر کے کھاتا ہوں، تاکہ کل کے دن مجھے بارگاہ خداوندی میں جواب دینے کی اور جو ہے وہاں پر میں شکنجے میں نہ آ سکوں، اسی لیے یہ عمل کرتا ہوں۔ تو نبی، اللہ کے نبی حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ عمل تھا۔ اور آپ اگر اپنے دسترخوان پہ ہر چیز کو جما لیں گے لیکن پڑوس کا خیال نہیں کریں گے، محلے کا خیال نہیں کریں گے، محلے کی مسجد کا خیال نہیں کریں گے، آپ اپنے، میں اور میرے بیوی بچے، باقی کے سب جو ہے جو بھی بولتے ہیں وہ، اگر آپ ایسا سوچیں گے تو قطعی غلط ہے، یہ حق آپ کا ادا نہیں ہوگا۔ ایسے روزے رکھنے سے بہتر ہے کہ آپ نہ رہیں، کیونکہ قبول ہونے والی چیز ہی نہیں ہے وہ۔ آپ کو چاہیے کہ جب آپ اپنے گھر میں جس طریقے کا خیال کر رہے ہیں آپ اپنے پڑوس میں، اپنے محلے میں بھی اس بات کا خیال رکھیں، آپ تب جا کر کے بارگاہ خداوندی میں آپ کے روزے قبول و منظور ہوں گے۔ اور ایک حدیث آپ کو سنا دوں